बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी, पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ। नाज़रीन, जब इंसाफ सरे बाजार फरोख्त होगा, जब जुल्म सरे बाजार नुमाइश की जाएगी, जब औरतों बुजुर्गों बच्चों को चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करके घर से अगवा किया जाएगा, जब जबरी इंटरव्यू करवाए जाएंगे, एक चोरी पर हुक्म है हाथ काटने का, जब 25 करोड़ अवाम की राय जो सरकार इलेक्शन कराती है बैलेट बॉक्स में आम आदमी और 25 करोड़ अवाम के आर डाका मारे जीते पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता और सीटें फार्म 47 में दे दी जाएं मुजरम लीग माफी चाहता हूं मुस्लिम लीग को, तो फिर मुल्क ने तबाह ही होना है। फिर वो मुल्क में अमन अमान कैसे कायम रहेगा, फिर मुल्क में इंसाफ कैसे होगा, जब 26वीं तरमीम में जस्टिस मंसूर अली शाह की जगह यहिया अफरीदी को बुलाया जाए और वो एक केस अपनी मर्जी से ना सुन सके, जब 26वीं तरमीम में के बाद जिसे मुकद्दस ऐवान पार्लियामेंट कौमी असम्बली कहती है नकाब पोश जाकर बंदे उठा लाए, जब ख्वाजा आसफ का एडीसीआर सियालकोट अरबों रुपए मुबैना रिश्वत ले और अहम शख्सियत के हुक्म पर उसे गिरफ्तार किया जाए और पंजाब हुकूमत पूरा जोर लगाए और वो रिहा ना हो, तो फिर मेरे भाई इस मुल्क में तरक्की खुशहाली के दावे अहमकों की जन्नत में है। अगर मुल्क में मुर्दा मुर्गी बेचना जुर्म है, गधे का गोश्त बेचना जुर्म है, तो 25 करोड़ अवाम का मैंडेट चोरी करना जुर्म नहीं? क्या ये अदालतों को नजर नहीं आता? दुनिया में कोई ऐसी करप्शन नहीं जो सरकारी अफसरों के बगैर हो। सियासतदान जितने मर्जी ताकतवर हो जाए, ठेका लेना है तो सरकारी अफसर, चाहे सेक्रेटरी है चाहे कोई किसी ओहदे पर फाइज है, डोमिसाइल बनाना है तो सरकारी अफसर, एलडीए की जमीन के आगे से गुजर जाए तो पैसे के बगैर मुमकिन ही नहीं काम होने का, रेवेन्यू में करप्शन के जबान जदे आप, इरिगेशन हो हाईवे हो। पाकिस्तान में अब करप्शन बुराई नहीं रही, सिर्फ आप ताकतवरों को हिस्सा दें। अगर याद रख लें, चोरी के काम में रिश्वत के काम में बरकत नहीं होती, इसीलिए मौजूदा हुक्मरान जो मर्जी कर लें, बुलंदवा बाले दावे कर लें, गर्दिशी कर्जों में इजाफा, बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान छोड़कर जा रही हैं, बलूचिस्तान और केपी में अमन नहीं, पंजाब में पुलिस गर्दी और ब्यूरोक्रेसी है। इसीलिए ख्वाजा आसफ जैसा आदमी जो रेहाना डार से इलेक्शन हार गया, जिस सारों ने एक बार मिनट में फार्म 47 बनाया, वो उसको जिताए। अगर वो करोड़ों रुपए रिश्वत ना ले तो क्यों ना ले? अगर कोई एक सरकारी अफसर हुक्मरानों की खातर दो काम गलत करता है तो दो काम अपने लिए भी करेगा। ख्वाजा सब सही कहते हैं पुर्तगाल की नेशनलिटी, क्या पुर्तगाल की नेशनलिटी सिर्फ ब्यूरोक्रेसी ने ली है, सियासतदानों ने नहीं ली? और अहम अफसरान जिनके मेरे मुंह जुबान जलती है, मैं नाम नहीं लूंगा, उन्होंने नहीं ली? क्या अमेरिका की नेशनलिटी नहीं है? क्या मुल्क के 80% बड़े लोगों ने अपना बैरून मुल्क मनी लॉन्ड्रिंग से पैसे नहीं भेज दिए? नाज़रीन, इस घर को आग लग रही है घर ही के चिराग से, जब मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी की बजाय शख्सियात की अना और मफाद उन्हें ज़्यादा अजीज हो, जब 25 करोड़ अवाम के कायदे आज़म ने जो आम शहरियों को हुकूक दिए थे, वो हुकूक चंद महलात में जरगमाल बना के रख लिए जाए, तो फिर याद रख लें जिस दौर से मुल्क गुजरा है नाजुक तरीन दौर है। ऐसे ड्राइवर को गाड़ी दे दी गई है जिसमें 25 करोड़ अवाम सवार है, ड्राइवर के हाथ में ना ब्रेक है ना स्टीयरिंग है, वो कोई हुक्म उसको देता है बंद कमरों से, ओए गाड़ी इधर मोड़, अचानक वो गाड़ी मोड़ता है तो आगे खाई होती है। 25 करोड़ अवाम का आपने मुस्तकिल दाव पे लगा दिया चोरी का मैंडेट करके। आपने मीडिया की जुबान बंद कर दी कि वो सच नहीं बोल सकते, आपने हुक्म दिया कि पीटीए की कवरेज नहीं होनी। आप होते कौन है? नाज़रीन, ब्यूरोक्रेसी करप्ट नहीं, सियासतदान भी करप्ट हैं, साफी भी करप्ट हैं, लेकिन पकड़ा वो जाता है जो ऊपर हिस्सा ना दे, जिसका स्लीपिंग पार्टनर ताकतवर ना हो, वो पॉलिटिशियन हो, ब्यूरोक्रेट हो या कोई भी हो।
نواز شریف انہوں نے تو شروع سے لٹو پھٹو تو کٹو دی پالیسی بنائی ہے. میں پھر فریڈ بنایا کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا یہ ہیں وہ ذرائع. آج تک وہ ذرائع نہیں آئے. سرے محل نواز زرداری نے بلایا, ملک ریاض کو گرفتار کر دیا. ملک ریاض کے پارٹنر تو پاکستان کے دونوں بڑے سیاسی خاندان جو 45 دہائیوں سے اقتدار میں ہیں. آصف زرداری سے پوچھا کہ کراچی بیریا ٹاؤن میں کون کون پارٹنر ہے, لاہور بلاول ہاؤس کس نے بنایا. نواز شریف نے کسی نے پوچھا کہ میاں منشا کو مسلم کمرشل بینک کتنے میں دیا تھا. کسی نے پوچھا کہ یہ جو فارم آ رہے ہیں جو نواز شریف یاسمین راشد سے الیکشن ہارا اس جویہ کو کس نے مارا تھا. کسی نے پوچھا کہ آرو کو کس نے زبردستی فارم 45 کی بجائے 47 کیا. اس سلسلے میں میری بات تو چھوڑیں, پیپلز پارٹی جو حکومت کی حکمران ہے, جو آصف علی زرداری کہتے تھے نواز شریف دھرتی کا ناسور ہے, اس کا ساتھ دیا تو اللہ بھی نہیں معاف کرے گا. اور وزیر اعظم شہباز شریف کہتے تھے اسے گلے میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا. اب دونوں صرف ایک بہادر آدمی عمران خان جو جھک نہیں رہا, جس کے پاس 80% عوام ہے, جس کو اس کے بیٹوں سے نہیں ملنے دیا جاتا, جس سے اس کی ماں بہنوں کو نہیں ملنے دیا جاتا, وکلا کو نہیں ملنے دیا جاتا, وہ تم سے جھک نہیں رہا. تم نے 25 کروڑ عوام کو فتح کرنا شروع کر دیا, ہزاروں مقدمات جھوٹے کر دیے, لاکھوں چھاپے مارے گئے. آج بھی الیکشن کروا لو. اگر آپ کہہ رہے ہو کہ ختم شد تو پنجاب پاکستان کے کسی شہر میں ایک جلسہ کرا لو جہاں ہزاروں کنٹینر نہ لگانا, کھندکیں نہ کھودنا, چھاپے نہ مارنا, گرفتاریاں نہ کرنا, کوڑا تے کوڑے کا میدان. اب ندیم افضل چند کہتے ہیں مسلم لیگ کے بیشتر لوگ کی سیٹیں ہوا میں ہیں, تو جو سیٹیں چوری کی کر کے آئے وہ وزیر دفاع ہو یا وزیر خارجہ ہو, وہ بہتری کر ہی نہیں سکتا, اسے چوری کا مال واپس کرنا ہوگا. ندیم افضل چند جو کہتے ہیں ان کی زبانی سنیں, میں بولوں گا تو بولو گے کہ بولتا ہے. دیکھیے اے ڈی سی آر نے 11 الیکشن کروائے ہیں سیالکوٹ میں, اور 11 میں سے تقریباً میجورٹی الیکشن جو ہے وہ فارم 47 کے اس نے کی ہے. اور اے ڈی سی آر نے سال ویسٹ مینجمنٹ کا وہاں ٹھیکے دی ہے, کرپشن بھی بڑی کی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ سیالکوٹ میں اس نے کرپشن بھی کی ہے. وہ گولڈ کیس جو بھی بنا ہے, کیس بھی جینون بنا ہے, جو پبلک کی رائے ہے, جو پبلک سے میں نے خود سیالکوٹ فون کر کے پوچھے لوگوں کی بات ہے. اچھا, اور اس نے کرپشن کی خیر کی ہوئی تھی. لیکن کیا جن لوگوں کو انہوں نے نوازا ہے, جن لوگوں کو وجہ سے وہ دلی اس نے فارم 47 بنایا ہے, کیا ان کے اوپر بھی ایکشن ہوگا یا صرف ایک اے ڈی سی آر ایشو نہیں ہے؟ بات ہے سسٹم کی, بیوروکریسی کے سسٹم کی. ہاؤسنگ سوسائٹیاں جو ہے ہر ضلع میں تقریباً میجورٹی انلیگل ہے, اور انلیگل ہاؤسنگ سوسائٹیوں سے پیسے کون لے رہا ہے؟ وہاں کے ڈپٹی کمشنر لے رہے ہیں, اے ڈی سی آر ہی لے رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اچھے افسران آپ نے لگانے ہیں, ایک میکنزم بنائے. آپ جونیئر افسران کو سینئر کی پوسٹوں پہ لگائیں گے یا کسی کو اے ڈی سی آر لگانے کا آپ کرائٹیریا کیا ہے, میرٹ کیا ہے؟ اور ایک بندہ اتنی عرصہ پہ وہاں بیٹھا کیوں رہا ہے, اس کے اوپر شکایات جو تھی تو کیوں بیٹھا رہا ہے؟ اس کا مطلب ہے کسی کی سفارش میں بیٹھا ہوگا. اچھا صاحب, آپ نے کچھ ایسا سنا ہے کہ جو خواجہ آصف صاحب ہیں ان کی نشست خطرے کے اندر ہے؟ کچھ لوگوں کو تحفظات ہیں ان کے حالیہ دیے گئے بیانات سے, یا جو انہوں نے ایک ہائیبرڈ نظام کی بات کی اس کے بعد جو ہے ان کے بارے میں آراء تبدیل ہوئی؟ دیکھیں جی, یہ تو مجھے نہیں پتا اندر کی خبریں, ان کے یہ ان کے اپنے گھر کے معاملات ہیں, اور پارٹنرز ان کرائم جو ہیں وہی جانتے ہیں. یہ ہم تو اس میں کرائم پارٹنرز نہیں ہیں, پیپلز پارٹی تو اس میں کرائم پارٹنرز نہیں ہے. تو وہ جو کرائم پارٹنرز ان کے ہوں گے وہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ خواجہ صاحب کی سیٹ خطرے میں ہے یا نہیں ہے, جینون مینڈیٹ ہے کتنا, کس کس کی سیٹ جینون ہے. اب دیکھنا تو یہ ہے یہاں سب ہی سیٹیں سب کی عوام ہے, کیونکہ سب کو پتا ہے جو جینون جیتا ہوا ہے اس کو تو کانفیڈنس ہے, جو نہیں جیتا ہوا اس کو پتا ہے وہ کیسے جیتا ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا کہ میرٹ پہ بیوروکریسی کے ٹرانسفر ہو رہے ہیں, ہاں اچھے آفیسر لگائے گئے ہیں صوبوں میں, اس میں کوئی شک نہیں. ناظرین, بات خالی سیالکوٹ کی نہیں, پنجاب کے 37 ضلع ہے, 10 ڈویژنیں ہیں. ایک تھانہ بتائے جہاں ایمانداری سے کام ہوتا ہو, جھوٹے مقدمے درج نہ ہوتے ہوں, ساحل کو انصاف کیے ہو. ایل ڈی اے بتائیں, ریونیو بتائیں, زکوٰۃ و عشر بنائیں, واپڈا بنائیں. پاکستان میں 90% کرپشن لیگل ہو گئی ہے, کیونکہ تعیناتیاں طاقتور لوگ کرواتے ہیں, حکمران کراتے ہیں, پھر وہ 10 کام ان کے غلط کرتے ہیں, 20 اپنے لیے کرتے ہیں. اس لیے ملک غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے, اور چند حکمران اور آرا بیوروکریٹ
अरबों खरबों के मालिक हो जाते हैं। एक ब्यूरोक्रेट की 3 लाख तनख्वाह है, दो बेटे बाहर पढ़ते हैं और 10 लाख रुपए उसका महीना खर्चा है, वो आपकी जेबों में डाके पड़ते हैं। ये कस्टम वाले कंटेनर पे ड्यूटी लगती है 2 करोड़, 10 लाख रिश्वत लेते हैं, मुबैना तौर पर छोड़ देते हैं। यहां तक कि ऑक्शन गाड़ियां कस्टम में अरबों रुपए की दे दी गई। शुगर माफिया, शुगर क्या किसी शीदे सब्जी वाले की शुगर मिले हैं, सरदारी खानदान है, नवाज शरीफ खानदान है या दीगर अमीर खानदान है? क्या गंदुम स्कैंडल अरबों रुपए का किसी बेचारे मोची ने किया है, किसी मजदूर ने किया है, किसी किसान ने किया है? हर बड़ी करप्शन में पीछे हाथ मगरमच्छों के हैं। मगरमच्छ कौन है आप जानते हैं। ये 50 साल से मुख्तलिफ अदवार में बेस बदल के हुकूमत में आते हैं और हुकूमत को लूटते हैं। ये गिद्धो पाकिस्तान में खत्म हो गए हैं। इन्होंने इतना मुल्क को लूटा, इतना लूटा कि मुल्क दिवालिया होने के करीब आ गया। लेकिन हमारे हुक्मरान होश के नाखून नहीं लेते। क्या इकबाल संगड़ा की गिरफ्तारी, हर शहर में यही हो रहा है। आप शेखुपुरा का एडीसीआर देख लें, लाहौर देख लें, लाहौर में सबसे ज्यादा हाउसिंग सोसाइटियां हैं। कभी सुन तो सही जहां में तेरा अफसाना क्या, कहती है तुझको हल्के खुदा रहबाना क्या। और तुम झूठ बोलते हो और मुनाफकत करते हो और कहते हो कि मुल्क तरक्की कर रहा है। मुल्क नहीं, चंद खानदान तरक्की कर रहे हैं। 90% बिजनेसमैन टैक्स चोरी कर रहे हैं। एक डॉक्टर है, उसने एक अस्पताल में 2.25 करोड़ की सर्जरी की है और इनकम टैक्स से 1 रुपया नहीं दिया। प्राइवेट अस्पतालों में जाके देखो तो सही। अब इस सिलसिले में मौजूदा नवाब इमरान खान को मुलाकात नहीं करने दी जाती। सुप्रीम हाई कोर्ट हुक्म दे, जेल मैनुअल हो, उसकी बहनें लीमा खां जाए, अलजोरीन जाए, उसका वकला सलमान अकरम राजा जाए, दूध दिगर जाए। इस सिलसिले में तरीके ताऊज़ आईने पाकिस्तान के सरवर महमूद खां अचकज़ई, असद कैसर और मोहम्मद ज़ुबैर ने जो मीडिया टॉक की है, आप उनकी जुबानी सुने, क्योंकि मेरी तो वैसे ही जुबान से इनके पेट में मरोड़ पड़ते हैं चंद ताकतवरों के। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब और उसकी बेटी जेल में थे। मैं मुलाकात के लिए गया था, जुलूस जाते थे, जुलूस 20-20, 30-30 लोगों के ग्रुप जाते थे। वहां हम बैठे, बिल्कुल जलसा था, बिल्कुल जलसा था। मैं मियां नवाज शरीफ से मिलने गया था, मरियम बीबी भी थी। आखिर उस वक्त ये स्पीकर, उसको हवलदार स्पीकर कहता हूं, ये हवलदार स्पीकर भी उन मुलाकातियों में शामिल होता था। आज वो यहाँ बैठा है, अपने को कस्टोडियन ऑफ द हाउस कहता है। आप लोग उस दिन थे या नहीं थे? अचानक आके शुरू हुआ कि जी एक ऐलान करने वाला हूँ, पंजाब से फलाना एमएनए, उसने 40 दिन मुसलसल गैर हाजिरी की है, लिहाजा आइन के फलाने आर्टिकल के तहत या रूल्स के फलाने आर्टिकल के तहत उसका हक नहीं बनता, उसकी मेंबरशिप जा सकती। फिर जब लोगों ने शोर मचाया, बड़ी मुश्किल से हमें मौका मिला, मैंने उसको मुबारकबाद दी थी। मैंने कहा यार, स्पीकर नहीं कहा, मैंने कहा यार सादिक साहब, बहुत खुशी हुई कि आपको अपने इख्तियारात याद आ गए। महमूद अचकज़ई का दावर शख्सियत है, वो कहते हैं हवालदार है। तो जाने दो, जब अवाम के मुंतखब नुमाइंदे ना होंगे, जब आपको कोई फॉर्म 47 बना के देगा, जब लोगों के वोटों पर डाका पड़ेगा, तो फिर इस किस्म के लोग ही आपकी मुकद्दर बनेंगे और मुल्क तरक्की नहीं करेगा। चंद शख्सियात तरक्की करेंगे। अगर ये ही तरक्की करते रहे तो मुल्क पीछे की तरफ आएगा। नाज़रीन, अयाज अमीर ये दुनिया टीवी पे प्रोग्राम करते थे, इन्हें मार पड़ी, उसके बाद टीवी पे नहीं आने दिया। वो कहते हैं गिला हरगिज नहीं, हम कौन गिला करने वाले, हम तो बेबस बेचार हैं, कौन गिला करने वाले, करें भी तो इसका फायदा क्या। महज समझने की कोशिश है कि जो चल रहा है कब तक चलता रहेगा। असम्बलियों से नाहली, इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां, महसूस अदालतों का यकतरफा इंसाफ, कब तक ये रहेगा। मर्जी के कानून बहुत से पास हो चुके हैं, 26वीं आईनी तरमीम का नाम क्या लेना। पूरा आईनी ढांचा और अदालती निज़ाम मोम का सा हो गया है। खुदा के लिए इस मुल्क को बचाओ। हुक्मरान आते जाते रहते हैं। अमेरिका के ग्रेग मोरे कहते हैं कि साबिक सफीर अमेरिका के ग्रेग मोरे कहते हैं, आप इमरान खान पर
ایک الزام نہیں لگا سکتے، وہ کرپٹ تھا۔ جس انسان نے اپنی ساری زندگی ساری دولت اس ملک کے لیے وقف کر دی ہو، وہ کیسے کوئی کرپشن کر سکتا ہے؟ عمران خان کو کرپٹ کہنے والے خود کرپٹ ہے۔ یہ سابق امریکن سفیر کہتے ہیں میرا اس بیان سے کوئی تعلق نہیں۔ ہاں، کرپشن جس نے بھی کی ہے، صحافی ہے یا سرکاری افسر ہے، سیاستدان، اس کے خلاف انتقامی کارروائی ہونی چاہیے۔ کرپشن اور پاکستان دونوں اکٹھے نہیں چل سکتے، اس بات میں دو رائے کوئی نہیں ہے۔ ناظرین، ایک بات یہ ہے، یاد رکھ لیں، لفظوں کے گورکھ دھندے سے کچھ نہیں ہوگا۔ ملک میں تاجر ٹیکس پورے دیں، سرکاری افسران کرپشن بند کریں، صحافی سچ بولیں، عدالتیں اپنا قائم کریں، ڈاکٹر اپنا کام کریں۔ جب تک ذاتی مفاد پر، ملکی مفاد پر ذاتی مفاد کو ترجیح دیتے رہو گے تو نہ امن ہوگا، نہ ترقی ہوگی، نہ خوشحالی ہوگی۔ صرف بلند و بالے دعوے ہوں گے، کھوکھل ہو جائے گا۔ ایک پیدا ہونے والا بچہ 3.5 لاکھ سے زیادہ مقروض ہوتا ہے، کھانے والے چند لاکھ خاندان ہیں، سزا 24 کروڑ عوام کو کیوں؟ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔